बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान के सदर, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जितने गुजरे हैं और आर्मी चीफ जो हैं उनका ताल्लुक किस किस मसलक से था। शिया कौन थे उनमें, सुन्नी कौन थे, देवबंद कौन थे, और कुछ के बारे में कहा जाता है कि वो कादियानी भी हैं। तो इस बारे में आज बात करेंगे। पेशगी माजरत है आपके साथ कि इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है। अगर मुझसे कहीं पर गलती हुई या मैंने कोई गलत आपको इन्फॉर्मेशन दी तो उसके लिए मैं पेशगी आपसे माजरत चाहता हूं। तो इस वीडियो को शेयर भी करें दोस्तों के साथ, उनकी मालूमात में भी इजाफा हो, और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के बारे में जितनी भी किताबें हैं या उनके बारे में जो मालूमात मिलती हैं, उनके मुताबिक कहा जाता था कि वो इसराइली फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि बाद में ये देखा गया कि उन्होंने शिया मसलक जो है वो इख्तियार कर लिया था। उनसे 12 दफ़ा पूछा गया कि आप लोगों ने या साफ़ियों ने सवाल किए तो वो आगे से ये सवाल करते थे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिया थे या सुन्नी थे। इस तरह उनका जवाब आगे से आता था। और उनकी जो नमाज जनाजा है वो देवबंद मसलक के जो थे शबीर अहमद उस्मानी साहब, उन्होंने पढ़ाई थी। और उनकी वफ़ात के बाद मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने जब उनकी विरासत करवाई तो वो शिया मसलक के मुताबिक विरासत हुई थी, और उनकी जायदाद की मालिक जो हैं वो सारी के सारी जायदाद की ठहरी थी मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह। जो पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान के थे नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान, वो करनाल रियासत के नवाब थे, और वो मुस्लिम सुन्नी फैमिली से उनका ताल्लुक़ था। और दूसरे वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़मुद्दीन क्रैशल नस्ल थे और सुन्नी थे। तीसरे वज़ीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा एक सेकुलर मुस्लिम थे, लिहाजा इनके अक़ीदे के मुतल्लिक़ किताबों में, हिस्ट्री में कोई भी वाज़िया तौर पर मौजूद नहीं है इल्म के उनका ताल्लुक़ जो है वो किस मसलक से था। चौधरी मोहम्मद अली जालंधर के रहने वाले सुन्नी मुसलमान थे, और हुसैन शहीद सोहरवर्दी जो वज़ीर आज़म थे उनका ताल्लुक़ बंगाली मुस्लिम फैमिली से था, और वो क्रैशियल नस्ल थे, और उनका शजरा जो है सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मिलता था। उसके बाद हम छठे, सातवें और आठवें वज़ीर आज़म जो इस्माइल चंद्रीगर थे, फ़िरोज़ ख़ान नून थे और नूरुल मीन थे, वो भी अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते थे। अब आ जाते हैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुतल्लिक़ तो आपको इल्म होगा कि जो उनकी बेगम नुसरत भुट्टो थीं वो ईरान से ताल्लुक़ रखती थीं और शिया थीं, जबकि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ख़ुद सुन्नी मुसलमान थे। उनकी बेटी जो बाद में वज़ीर आज़म बनी, वो अपनी बहुत सारे इंटरव्यूज़ में बताती हैं कि मेरा शुरू में जो था रुझान वो अपनी माँ की तरफ था, और मुहर्रमुल हराम में मैं काला लिबास भी पहनती थी। तो लेकिन बाद में साबित ये हुआ कि वो भी सुन्नी मुसलमान थीं। तो इस तरह जो वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो थे वो ख़ुद सुन्नी थे, और उनकी जो बेगम है उनका ईरान से ताल्लुक़ था और वो शिया मसलक से ताल्लुक़ रखती थी। मोहम्मद ख़ान जनेजो भी सुन्नी मुसलमान थे, और बेनज़ीर के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि वालदा उसकी शिया मसलक से ताल्लुक़ रखती थी और वाले साहब सुन्नी थे, और जो बेनज़ीर भुट्टो हैं वो भी सुन्नी मसलक से ताल्लुक़ रखती थी। नवाज़ शरीफ आ जाते हैं उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म। एक दीनदार फैमिली से ताल्लुक़ है, नमाजी परहेज़गार हैं, सुन्नी अहले सुन्नत वल जमात से उनका ताल्लुक़ है। उन वो तीनों भाई जो हैं नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ और अब्बास शरीफ जो हैं वो सुन्नी मुसलमान हैं, और जो अब्बास शरीफ हैं उनको बहुत दफ़ा देखा गया था जो इज्तिमा रायवंड का होता है उनमें भी उनकी शमूलियत देखी गई थी। और बाकी उनका जो प्रैक्टिकली किरदार है वो तो आप लोगों के सामने ही है कि वो कितने ईमानदार हैं, लेकिन अगर नमाज, रोज़ा और परहेज़गारी में देखा जाए तो वो सुन्नी मुसलमान हैं। इसके बाद वज़ीर आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली आ जाते हैं। उनका ताल्लुक़ भी अहले सुन्नत वल जमात से था, और ये इस तरह साबित होता है कि जब वो MNA थे और उन्हीं की जमात ने तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूव्वत जो बिल था उसमें तरमीम की कोशिश की थी, तो उसके आगे एक सख्त दीवार बन गए थे
جو میر ظفر اللہ جمالی تھے، اور انہوں نے قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس بل کے پاس ہونے سے یا پہلے یا مجھے موت آ جائے یا یہ اسمبلی مر جائے۔ میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جا کے منہ دکھانا ہے کہ ان جو ختم تحفظ کا نبوت کا بل ہے، اگر وہ میری موجودگی میں پاس ہو گیا تو میں ان کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ تو اس طرح ثابت ہوا کہ وہ بھی سنی تھے۔ اس کے بعد چودھری شجاعت حسین اور شوکت عزیز جو ہیں وہ بھی سنی تھے۔ سید یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ حنفی سنی ہیں، اور ملتان کی مشہور موسیٰ پاک شہید کے جو درگاہ ہے موسیٰ پاک شہید، اس کے وہ سجادہ نشین ہیں۔ راجہ پرویز اشرف اور شاہد خان عباسی بھی سنی تھے۔ عمران خان کا تعلق بھی سنی عقیدہ سے ہے، اور وہ جاتے بے شمار ان کو جاتے ہوئے دیکھا گیا ہے دربار بابا فرید گنج شکر پہ، اور ان کی جو اہلیہ ہیں وہ بھی ایک سنی عقیدہ سے تعلق رکھتی ہیں، اور مخالفین ان کو پنکی پیرنی کے نام سے جانتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ جس طرح نواز شریف سنی عقیدہ ہیں، اسی طرح جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ بھی سنی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے بعد صدر اسکندر مرزا جو تھے وہ شیعہ مسلک سے ان کا تعلق تھا، اور سیکولر خیالات کے مالک تھے وہ، اور ان کی تدفین جو ہے ان کی وصیت کے مطابق تہران میں کی گئی ہے۔ ایوب خان جو تھے فیلڈ مارشل، وہ بھی سنی عقیدہ سے تعلق رکھتے تھے۔ یحییٰ خان شیعہ تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے متعلق تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کہ ان کی جو بیگم ہیں وہ تھیں شیعہ، اور وہ خود سنی تھے۔ فضل علائی جو تھے صدر پاکستان وہ بھی سنی تھے۔ ضیاء الحق بھی ایک بہت ہی دیندار اور مذہبی قسم کے انسان تھے۔ اہل سنت والجماعت سے ان کا تعلق تھا، 5 وقت کے نمازی تھے، اکثر اپنے تقریروں میں احادیث کا ذکر کیا کرتے تھے۔ تو وہ بھی ایک پکے قسم کے مسلمان اور سنی عقیدہ سے وہ تعلق رکھتے تھے۔ غلام اسحاق خان اور فاروق احمد لغاری صاحب بھی سنی مسلک سے تعلق رکھتے تھے۔ رفیق تارڑ حنفی دیوبندی تھے، ان کی تقریروں میں بھی یہ ثابت ہوا ہے کہ وہ حنفی دیوبندی تھے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے پرویز مشرف پر۔ پرویز مشرف بھی صدر پاکستان رہے ہیں، ان کا تعلق ایک سید گھرانے سے تھا، وہ سادات تھے اور وہ سید تھے۔ صدر پاکستان جناب ممنون حسین جو تھے وہ بھی سنی تھے۔ عارف علوی اکلوتے ایسے حکمران ہیں جو اہل حدیث ہیں، اور ان کا تعلق بھی وہ بھی قریشی نسل ہیں، اور ان کا شجرہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جا کے ملتا ہے۔ اور اب آ جاتے ہیں آرمی جو ہمارے چیف ہیں۔ پہلے دونوں آرمی چیف جو تھے وہ برٹش تھے اور وہ عیسائی تھے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد وہ اپنے اپنے ملکوں میں چلے گئے۔ اس کے بعد میں نے ایوب خان، یحییٰ خان اور پرویز مشرف کے متعلق بھی بتا دیا ہے کہ ایوب خان سنی تھے، یحییٰ خان شیعہ تھے، اور پرویز مشرف جو ہیں وہ سید تھے۔ جنرل موسیٰ خان کا تعلق کوئٹہ کی فارسی سپوکن فیملی سے تھا، اور ہزارہ شیعہ برادری سے ان کا تعلق تھا، اور موسیٰ خان کو بھی ان کی وصیت کے مطابق ایران میں ہی دفن کیا گیا۔ جنرل گل حسن خان، جنرل ٹکا خان، جنرل مرزا اسلم بیگ، جنرل آصف نواز جنجوعہ، جنرل وحید کاکڑ، جنرل جہانگیر کرامت، اشفاق پرویز کیانی اور جنرل رحیل شریف سارے کے سارے سنی مسلک سے تعلق رکھتے تھے۔ جنرل باجوہ کے متعلق جو ہے وہ متضاد اطلاعات ہیں کہ وہ قادیانی تھے۔ ان کے بارے میں یہ خبریں ان کے پورا جتنی دیر ان کا ٹینیور رہا ہے اس میں گردش کرتی رہی ہیں، لیکن ایک مشہور عالم دین مولانا زاہد راشدی کے مطابق انہوں نے کہا کہ میں ان کے گھرانے کو گگڑ منڈی میں یہ رہتے ہیں، ان کا کہا کہ میرا تعلق بھی وہاں سے ہے، یہ واحد باجوہ خاندان ہے وہاں کا جو کہ قادیانی نہیں ہے، تو ان کے مطابق وہ بھی قادیانی نہیں تھے۔ آخری جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں عاصم منیر صاحب، وہ سادات ہیں، سید گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ تو میری معلومات کے مطابق تو یہ جو میں نے ریسرچ کی ہے اس کے مطابق جو میں نے معلومات اپنی ریسرچ کے مطابق دی ہیں، میرے مطابق یہ درست ہیں۔ اگر اس میں کوئی غلطی، کمی، کوتاہی ہو تو اس کے لیے ایک دفعہ پھر میں معذرت کا
درخواست گزار ہوں، اس کو درگزر کریں اور کومنٹس میں مجھے درست بھی کریں اگر میں نے کہیں کچھ غلط کہا ہے تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔